बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा जो उम्मती 12 रबीउल अव्वल तक ये लफ्ज़ पढ़ता है, अल्लाह बार बार कहता है, मांग मेरे लाडले तुझे क्या चाहिए, तेरी मुरादें पूरी की जाएंगी। सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से यही दुआ है कि वो इन मुकद्दस आयाम की बरकत से हर दिल की छुपी हुई दुआओं को कबूल फरमाए। जो बेकरार हैं उन्हें करार अता करे, जो हाजतमंद हैं उनकी हाजतें पूरी करे, जो बीमार हैं उन्हें शिफा अता करे, और जो बेरोजगार हैं उन्हें रिस्क हलाल के दरवाजे खोल दे। या अल्लाह, इस रबीउल अव्वल में हमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत अता फरमा और हमारी ज़बानों को दरूद पाक से आबाद फरमा। आमीन। सामीन, ये एक इस्लामिक वीडियो है, प्लीज़ उसे लाइक ज़रूर किया करें, अपने ग्रुप्स और दोस्तों के साथ शेयर किया करें, क्योंकि नेकी बांटने से ही नेकी फैलती है। और अगर आपके ज़रिए किसी एक शख्स को फ़ायदा हो गया, इसकी कोई दुआ कबूल हो गई, तो वो सदका जारिया बन जाएगा आपके लिए। तो सामीन, मिलकर इस नेकी की जंजीर को आगे बढ़ाएं। सामीन, रबीउल अव्वल वो मुबारक महीना है जिसमें हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। और इस महीने की 12 तारीख तक अगर कोई बंदा एक ख़ास लफ्ज़ को रोज़ाना पढ़ता रहे तो अल्लाह ताला खुद अपने फरिश्तों से कहता है, जा मेरे बंदे के पास, इससे कहो, मांग मेरे लाडले, मांग तुझे क्या चाहिए, तुझे जो भी हाजत है वो पूरी की जाएगी। मोहतरम सामीन, सोचिए कैसा अजीम इनाम है सिर्फ एक लफ्ज़ पर। ऐसा लफ्ज़ जो बंदा अगर इसकी हकीकत पहचान ले तो कभी अपनी ज़बान से उसे दूर ना करे। सामीन, ये दिन ख़ास हैं, ये लम्हे कीमती हैं, इनमें किए गए आमाल बहुत वज़नी हो जाते हैं। इसलिए गुजारिश कर रही हूँ कि आप इस अमल को अपने मामूल का हिस्सा ज़रूर बनाएं। दिल से, यकीन से और मोहब्बत से और अल्लाह ताला पर भरोसा रखें। इंशाअल्लाह आपको वो सब कुछ अता होगा जिसकी आपने तमन्ना की है। सामीन, ये वो कलाम है जो जब किसी मोमिन की ज़बान से अदा होता है तो आसमानों के दरवाजे खुल जाते हैं, अल्लाह ताला खुश हो जाता है, रब्बे कायनात बंदे को अपनी रहमत की चादर में छुपा लेता है और इससे यूं मोहब्बत करता है जैसे माँ अपने गुमशुदा बच्चे से करती है। इस बंदे को अपने मुकर्रबीन में शामिल कर लेता है, इसके दिल में मस्जिद की इबादत का शौक, नेकी का जज्बा डाल देता है। सामीन, वो बंदा सिर्फ खुद नहीं बदलता बल्कि उसकी दुआएं, उसकी इबादत, उसका इखलास ऐसी खुशबू बनकर फैलता है कि इसकी नस्लों की नस्लों को भी रंग दिया जाता है। अल्लाह ताला इस बंदे की औलाद, इसके ख़ानदान, हत्ता कि इसके आस पास के लोगों पर भी अपनी ख़ास रहमत नाज़िल फरमाता है। और जब यही लफ्ज़ रबीउल अव्वल जैसे मुक़द्दस महीने में दिल से, यकीन से, अकीदत से पढ़ा जाए तो समझ लीजिए कि आसमान से रहमत की बारिश उतरती है एक एक पढ़ने वाले पर, इसके दिल पर, उसकी दुआओं पर, उसकी ख्वाहिशों पर अल्लाह ताला की ख़ास नज़र करम हो जाती है। और ये सब कुछ सिर्फ एक लफ्ज़ की बदौलत है, सिर्फ एक ऐसा कलाम जो अल्लाह को इतना पसंद है, अल्लाह ताला को इतना पसंद है कि वो बंदे से खुद कहता है, मेरे महबूब बंदे, मांग तुझे क्या चाहिए। वो रब जो बेनियाज है, जो सब कुछ जानता है, अगर वो खुद बुलाए, खुद पूछे तो कितना अजीम मौका है। सामीन, इसलिए ये लम्हे ज़ाया ना करें, इस ख़ास अमल को अपना मामूल बना लें, दिल से पढ़ें और देखें कैसे आपकी ज़िंदगी में, आपके रिज़्क में, आपकी औलाद, इज़्ज़त, घर, कारोबार, हर जगह अल्लाह के इनामात उतरना शुरू हो जाएंगे इंशाअल्लाह। सामीन, ये वो तस्बीह है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को सबसे ज़्यादा पसंद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यानी सबसे अफजल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है, और यही वो कलमा है जिस पर ईमान की बुनियाद रखी गई। यही वो कलाम है जिसको पढ़ने वाले को अल्लाह ताला
اپنا ولی اپنا دوست بنا لیتے ہیں۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ جیسے بڑے اولیاء کرام اس کلمے کو دن رات اپنی زبان پر رکھتے تھے۔ یہ ان کی زندگی کا معمول تھا، اور ان کے نفس کی تربیت، ان کے دل کی صفائی اور ان کے مقام کی بلندی کا راز بس یہی کلمہ تھا۔ اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے ایمان کو لا الہ الا اللہ کے ذریعے تازہ کیا کرو۔ سامعین، جب کوئی بندہ یہ تسبیح دل سے یقین سے ربیع الاول جیسے مبارک مہینے میں روزانہ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے کے لیے فرشتوں کو مقرر فرما دیتا ہے، جو اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اس کے لیے مغفرت مانگتے ہیں، اس کے لیے در رحمت کھولتے ہیں، اس کی حاجتیں پوری ہونے لگتی ہیں، بیماریوں میں شفا ہونے لگتی ہے، گھر میں سکون، اولاد میں برکت، رزق میں کشادگی اور دل میں نور بھرنے لگتا ہے۔ اور حدیث قدسی میں آیا ہے کہ جب میرا بندہ میرا ذکر کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں، میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں۔ وہ بندہ جو دن رات اس پاک کلمے کو اپنی زبان کا زیور بنائے، اس پر اللہ کی خاص توجہ کیوں نہ ہو، اس کی نسلیں کیوں نہ سنوریں، اس کی زندگی کیوں نہ نکھرے۔ اور سامعین، اگر آپ یہ تسبیح 12 ربیع الاول تک مسلسل پڑھ لیں تو انشاءاللہ آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کے دل میں نرمی آ رہی ہے، گناہوں سے نفرت ہو رہی ہے اور نیکی کی طرف دل مائل ہو رہا ہے۔ محترم سامعین، آپ نے سب سے پہلے 7 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، آپ درود ابراہیمی پڑھ لیجئے جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں۔ سامعین، ہر روز فجر کے بعد یا عشاء کے بعد سکون سے بیٹھ کر 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھیں، اور ہر 10 مرتبہ کے بعد آنکھیں بند کر کے دعا کریں، یا اللہ یہ کلمہ تیرے لیے پڑھا، اس کے صدقے میری حاجتیں پوری فرما اور میرے دل کو پاک فرما، میرے گناہوں کو پاک فرما اور مجھے اپنا قرب عطا فرما۔ اور خاص طور پر میرے وہ بہن بھائی جو بے روزگاری، گھریلو جھگڑوں، اولاد کی نافرمانی یا دل کی بے چینی سے پریشان ہیں، وہ اس عمل کو اپنے معمول میں شامل کریں۔ اللہ کی قسم، جس نے بھی اخلاص سے پڑھا، اللہ تعالیٰ نے اسے خالی نہیں لوٹایا۔ سامعین، جو یہ تسبیح پڑھتا ہے، اللہ خود کہتا ہے، میرے بندے، میرے لاڈلے بندے، مانگ مجھ سے، میں تجھے عطا کروں گا۔ تو سامعین، آپ نے 12 ربیع الاول تک اس تسبیح کو 100 بار لازمی پڑھنا ہے۔ روزانہ 100 بار پڑھیں، پھر دل سے دعا مانگیں، انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ کسی بھی حاجت کے لیے اس عمل کو آپ لازمی کریں، رزق کے لیے، دولت کے لیے، صحت کے لیے، دشمنوں سے حفاظت کے لیے، ہر مقصد کے لیے آپ یہ عمل لازمی کریں۔ سامعین، ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ آپ کا